प्रॉपर्टी के काम में, रियल एस्टेट के काम में इन्वेस्टमेंट क्यों की जाए? क्या वजह है कि रियल एस्टेट के काम में इन्वेस्टमेंट की जाए, अपनी जमा पूंजी, अपना कीमती सरमाया इस फील्ड में लगाया जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्त अहबाब बिल्कुल खैर आफियत से होंगे। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसने हमें ऐसा अक्ल व फ़हम अता किया कि जिसके ज़रिए हम इस दुनिया में अपने जीने का सामान करते हैं और उसके लिए मेहनत और तगोदो करते हैं। आज जिस सिलसिले में मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ वो सिलसिला ये है कि प्रॉपर्टी के काम में, रियल एस्टेट के काम में इन्वेस्टमेंट क्यों की जाए? क्या वजह है कि रियल एस्टेट के काम में इन्वेस्टमेंट की जाए, अपनी जमा पूंजी, अपना कीमती सरमाया इस फील्ड में लगाया जाए? यानी इसकी क्या वजूहात हैं और हमें ऐसा क्यों करना चाहिए? इस सिलसिले में मैं चंद एक बातें आपसे करना चाहूँगा। वो ये है कि प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये एक ऐसी महफूज इन्वेस्टमेंट होती है जो आपको कंफर्म फ़ायदा देती है। पाकिस्तान की हद तक बात की जाए तो ऐसा बहुत कम देखने में आया है कि किसी शख्स ने प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया हो और उसे नुकसान का सामना करना पड़े। यानी प्रॉपर्टी की ऐसी महफूज इन्वेस्टमेंट जिसमें करीब या दूर आपको फ़ायदा ज़रूर होता है, तो क्यों ना प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया जाए। इसी तरह एक प्रॉपर्टी का बहुत बड़ा फ़ायदा जो पाकिस्तान की हद तक तो बहुत ज़्यादा है, दूसरे ममालिक में भी इसी तरह ही है। जैसा कि आप सब अहबाब जानते हैं, सोशल मीडिया पर मुंसलिक मेरे साथ यूट्यूब पर या किसी भी और प्लेटफॉर्म पर जानते हैं कि रियल एस्टेट के काम में हर साल बढ़ोतरी होती है। यानी इसमें आपने अगर 20 लाख लगाए तो अगले साल ये 30 लाख या 40 लाख होंगे। लोकेशन के हिसाब से पार्क फेसिंग, मेन सड़क पर, कमर्शियल के करीब, मार्केट के करीब, एयरपोर्ट के करीब या लारी अड्डा, स्टेशन वगैरह के करीब, तमाम जगहें जिन पर इन्वेस्ट किया जाता है उनकी जो नमू की शरह होती है वो 7 से 9% तक होती है। यानी कि हर साल आपके मुनाफे की शरह बढ़ती रहती है। अब आप उसे सेल करें, आप उसे अपने पास रखें, वो एक महफूज रकम के तौर पर आपके पास मौजूद रहेगी। तो क्या ख्याल है, ये दो फ़ायदे ऐसे ज़रूरी फ़ायदे हैं या इतनी अहमियत के हामिल हैं कि आपको इन फ़वाइद को लेकर प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाहिए। हाँ, आज आप थोड़ा सा कम इन्वेस्ट करें, कल जब अल्लाह करीम आपको मज़ीद नफ़ा दे तो आप अपने मुनाफे को बढ़ा लें। यानी कैसे करें? आप मज़ीद इन्वेस्ट करें, आप अपनी पिछली ज़मीन, घर या जायदाद वगैरह को फ़रोख्त करके दोबारा किसी और जगह को ख़रीदें, दोबारा ज़मीन ख़रीदें और फिर उसको सेल करें। यानी हर साल ये मुनाफा बढ़ता ही रहता है। इसी तरह रियल एस्टेट के काम में एक बहुत ही अहम काम ये भी होता है कि आप घर ख़रीदें और घर ख़रीद कर उसे किराया पर या उसे रेंट पर दें। यानी घर एक छोटी मिसाल है, इसमें दुकान, इसमें दफ्तर, इसमें अपार्टमेंट्स, इसमें स्टूडियो अपार्टमेंट्स या इस तरह बड़े घर या इसी तरह कमर्शियल प्लाजे भी दिए जा सकते हैं। लोग इसको देते हैं रेंट पर चीज़ें जो है ना वो मुस्तकिल शहरों में दी जाती हैं, इन पर लोग कारोबार करते हैं। तो यानी महफूज इन्वेस्टमेंट और मुस्तकिल आमदनी का एक बहुत ज़बरदस्त ज़रिया ये है कि आप आप रियल एस्टेट के हवाले से कोई ज़मीन लें, कोई प्लाज़ा लें, कोई दुकान लें, कोई घर लें और उसे रेंट पर दें। यानी रकम भी आपके पास महफूज है और मुस्तकिल आमदनी भी हर माह उससे आपको हो रही है। इसी तरह पाकिस्तान के हवाले से बात की जाए तो यहाँ पर घरों का मसला बहुत ज़्यादा है। यानी इस वक्त तकरीबन 70% लोग ऐसे हैं जो किराया पर रहते हैं या किसी रेंट वगैरह की सूरत हाल में रहते हैं, जिनके पास अपना घर नहीं है। तो रियल एस्टेट की फील्ड के अंदर एक बहुत बड़ी ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी ये है
کہ آپ گھر بنا کر سیل کریں، یعنی آپ اپنے ساتھ انویسٹر کو ایڈ کریں. آپ کے پاس خود اگر رقم کسی اور جگہ پر محفوظ ہے تو آپ رقم وہاں سے نکال کر کسی اور کاروبار سے اس ریئل اسٹیٹ کے کاروبار میں آئیں. یہاں پر آپ کو نیا سیکھنے کا ملے گا. نئے جدید گھر آپ بنائیں اور بنا کر کے آپ اس کو رینٹ پر دیں یا اسے سیل کریں. یہ بھی ایک بہت زبردست ذریعہ ہے. اسی طرح پاکستان میں بہت سارے لوگ فوج میں نوکری کرتے ہیں اور بھی کچھ ایسے ادارے ہیں جن میں ایک لمبی عمر گزارنے کا موقع ملتا ہے پاکستانیوں کو. یہ وہاں پر 35-36 سال کی نوکری کرتے ہیں اور جب یہ اس نوکری سے یعنی ریٹائرڈ ہوتے ہیں تو انہیں ایک انکم کا ایک ذریعہ مستقل پینشن کی صورت میں ملتا ہے، لیکن انہیں 20-25-30 سال وہاں پر گزارنے پر ایک زبردست قسم کی اتنی رقم دی جاتی ہے جس میں یہ اپنا کاروبار، اپنا گھر وغیرہ اس کو مستقل بنیادوں پر بنا سکتے ہیں. تو ریٹائرمنٹ پلان کے حوالے سے ریئل اسٹیٹ ایک بہت زبردست سیکٹر ہے. آپ کو ریٹائرمنٹ کی رقم 20-25-30 لاکھ جتنی بھی ملی، آپ اس کو ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کریں، کچھ وقت اسے ہولڈ کریں، 8-6 ماہ، سال، 2 سال، اور اس کو دوبارہ سیل کریں، رینٹ پر دیں، اس کو فروخت کریں، اس کے ساتھ لین دین کریں، ایک زمین دے کر دوسری زمین لیں. اس طریقے سے کچھ بھی کیا جا سکتا ہے. ریٹائرمنٹ پلان کے حوالے سے یہ ایک بہت ہی زبردست پلان ہے. اسی طرح ریئل اسٹیٹ یعنی زمین، یہ ایک ایسا اثاثہ ہوتا ہے جس میں آپ خود بھی رینٹ کی صورت میں یا لین دین کی صورت میں فائدہ اٹھاتے ہیں اور آپ کی آئندہ آنے والی نسلوں کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے. زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، انسانوں کا آنا جانا ایک معجزہ ہے، لیکن آپ کے پاس اگر محفوظ انویسٹمنٹ کی صورت میں زمین کا کوئی ٹکڑا، گھر، مکان، پلاٹ وغیرہ موجود ہو تو آئندہ آنے والی نسلیں یا آپ کی اولاد اس سے بہت خاطر خواہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو یہ 4-5 ایسے فوائد تھے جو ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے بہت ہی ضروری تھے. یعنی یہ ایسے فائد ہیں جن فائد کو سامنے رکھ کر ریئل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ کرنا چاہیے، اور یہ ایک ایسے دیر پا فوائد ہیں جن کا فائدہ ہر اس شخص کو بہت اچھے سے معلوم ہے جس بندے نے ریئل اسٹیٹ میں اپنا سرمایہ لگایا ہے. ریئل اسٹیٹ میں سرمایہ لگانے کے حوالے سے مزید معلومات کے لیے آپ مجھ سے واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں. فیس بک ID میری موجود ہے، آپ اس پر رابطہ کر سکتے ہیں. اسی طرح ہمارا دفتر، ہماری کمپنی کا دفتر F10 مرکز اسلام آباد میں موجود ہے. یہ ایک مصروف ترین مرکز ہے F9 پارک کے بالکل سامنے. آپ جب تشریف لانا چاہیں ایک فون کال کی دوری پر ہم آپ کے لیے موجود ہوں گے. آپ ہمارے دفتر آئیے، ریئل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ کے حوالے سے ہمارے ساتھ مشورہ کیجئے. ہم انشاءاللہ آپ کے لیے حاضر خدمت ہوں گے. نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو مزید ایسے کچھ پوائنٹس بتائیں گے کہ آپ ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کیوں کریں، اس وقت کون سی زمین یا اس وقت کون سی پراپرٹی، اس وقت کون سی سوسائٹی پروجیکٹ ہے جس کے اندر آپ اپنی رقم کو محفوظ کر سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ العزیز اس سلسلے میں آپ سے جلد بات کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.